हेलो जी, ये मुझे बताइए यहाँ जो फेल है, फाइल जो है वो जमीर है कि जाहिर है? जमीर। जमीर है। फाइल आपका जमीर है। आपने कहा कि गया आपका फेल और वो आपका फाइल, ठीक है। जुमला फेलिया कर रहे हैं। जुमला फेलिया में जुमला फेलिया की किसको कहते हैं? जो फेल से शुरू, उसका मतलब इब्तिदा में फेल आएगा, फाइल नहीं आएगा। इब्तिदा में क्या आएगा? फेल आएगा। फेल आएगा। फेल आएगा। अच्छा, गया के लिए जो हम मादा इस्तेमाल करते हैं वो है जा, हा और बा, और ये डाई नंबर 1 पे आता है, ठीक है जी। डाई नंबर 1 पे आता है। अच्छा, अब आप एक पॉइंट सुन लें बहुत अच्छी तरह से, बहुत क्लियरली। जब भी फाइल जमीर होगा, फेल की गर्दान चलेगी। जब भी फाइल कौन होगा? जमीर होगा, जमीर होगा, फेल की गर्दान चलेगी, ठीक है। और गर्दान में से जो 14 सीगे हैं उसमें से कोई एक सीगा, एक मतलूबा सीगा आपका जुमला फेलिया बन जाए, ठीक है जी। तो आप मुझे बताइए, गया को क्या कहते हैं? ज़हाबा। वो गया ज़हाबा। तो क्या बन जाएगा? ज़हाबा। हो गया। अब अगर मुझे ज़हाबा की एनालिसिस करनी है तो मैं क्या कहूंगा? ज़हाबा को क्या कहूंगा? क्या चीज है ज़हाबा? क्या चीज है? अभी सिखाया है। फेल माजी। माजी वाहिद मुज़क्कर माजी मुज़क्कर गायब। कोई भी फेल बगैर फाइल के नहीं होता। इसका फाइल क्या है? हुआ। हुआ इसका फाइल। और ये पूरे का पूरा जुमला फेलिया है, ज़हाबा, वो गया। क्लियर है यहाँ तक आपको कि नहीं है? जी। अब आप पूछ सकते हैं कि इस ज़हाबा में फाइल कौन है? ज़हाबा के अंदर हुआ, इसका फाइल मौजूद है, ठीक है। इसी जुमले को मैं वो गया था, मैं आप कहता हूं आपसे ज़ैद गया। मुझे बताइए ज़ैद गया में फेल क्या है और फाइल क्या है? ज़ैद फाइल है, गया फेल है। ठीक है। अच्छा जी, आप मुझे बताइए आपका जो फाइल है वो जाहिर है कि ज़मीर है? जाहिर। जब फेल जाहिर हो, फाइल जाहिर हो, तो फेल का कौन सा सीगा आता है? नंबर 1 नंबर 1 या नंबर 4? अगर मुअन्नस होगा तो नंबर 4। नंबर आपकी 4। बात अभी तो हमने डिसाइड ही नहीं किया ना कि ज़ैद मुअन्नस है कि मुज़क्कर है। अच्छा। आप अपने आंसर्स को क्लियर करें। अगर आपको आता भी है तो आप आंसर उसी तरह से दें जो जिससे मैं पूछना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो अगर फाइल जाहिर है तो फेल कौन सा आएगा? नंबर 1 या नंबर 4? नंबर 4। नंबर 1 कब आता है? जब मुज़क्कर वाहिद मुज़क्कर। और 4 कब आता है? जब वाहिद मुअन्नस होगा। जब फाइल वाहिद मुअन्नस। तो यहाँ मुझे बताइए फाइल क्या है? मुज़क्कर है कि मुअन्नस है? मुज़क्कर है। तो क्या बनेगा पहला सीगा इसका? ज़हाबा। एक मिनट रुक जाइए। ज़हाबा, ठीक है। जब मैंने यहाँ इसको ज़हाबा कहा तो ये पूरे का पूरा जुमला फेलिया बन गया, क्योंकि इसका फाइल इसी के अंदर हुआ मौजूद था। अब इस फेल के अंदर फाइल मौजूद नहीं है, क्योंकि फाइल अब जाहिर हो गई है। इस फेल में फाइल मौजूद नहीं है, फाइल जाहिर हो गया है। मुझे जाहिर फाइल को लाना पड़ेगा। जाहिर फाइल कौन है? ज़ैद। मुझे बताएं फाइल किस हालत में होता है? रफा। तो क्या बन जाएगा? ज़हाबा ज़ैदुन। आपने ज़ैदू क्यों कहा थी सभी ने? सर फाइल पे आपने कहा था रफा हालत में होगा, बस इसलिए। हालत रफा में होगा, लेकिन मुझे बताएं ज़ैदू क्यों? क्या ज़ैदू क्या गैर मुनसरिफ है? नहीं, मुनसरिफ है। नहीं सर, ज़ैदुन मुनसरिफ थोड़ी है, गैर मुनसरिफ थोड़ी है। ज़ैदुन।
اس کی انالیسس کیسے کریں گے؟ ذہابہ کو کیا کہیں گے آپ؟ ذہابہ کو کیا کہیں گے؟ گیا. فعل ماضی فعل ماضی واحد واحد مذکر مذکر نہیں جائیں گے نا کل غائب اور زید نہیں. واحد مذکر. فاعل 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 ظاہر. ظاہر لکھنے کی ضرورت نہیں. ہاں فعل اپنے فاعل سے مل کے کیا بن جائے گا؟ جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ. فعلیہ. یہ جملہ فعلیہ کون سا ہوگا؟ خبریہ کہ انشائیہ؟ خبر دے خبر دے رہا خبر ہے دے رہا ہے نا. تو جملہ خبریہ. جملہ فعلیہ خبریہ کیا ہو جائے گا؟ جملہ جملہ فعلیہ خبریہ. خبریہ. میں آپ سے کہتا ہوں میں نے اس لیے کبھی چھوڑتی نہیں. مجھے نا اسی چیز سے چڑ ہوتی ہے، اس کی چڑ سے میں دودھ پورا پکڑ جلا دوں گی. پڑھے گا کس نے کس کو مارا، اللہ رحم کر. جی میں آپ سے کہتا ہوں ربا ہو زینب گئی. کیا ہے یہ؟ زینب گئی. زینب گئی. زینب گئی. یہ ہے سر گئی فعل ہو گیا ماضی. فعل فعل ہاں جی فاعل، فعل ماضی زینب فاعل ہے زینب اور جو ہے جی کریں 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 کریں. فائل ہو گیا. زینب دیکھیں ایک وقت میں ایک آدمی بات کر رہے ہیں آپ جو ہے نا جب زینب کوئی ایک بات فاعل کرے ہے. دوسرا خاموش ہو جائے. جی آپ سمیرہ جی کریں. اس سے زینب گئی. زینب فائل ہو گئی گئی فعل ہو گیا. ٹھیک ہے بنائیے. ذہبت ذہبت زینبو. ذہبت زینب. ذہبت زینب. زینب. انالیسس کریں اس کی. فعل ماضی واحد مؤنث صیغہ غائب کیا صیغے کی غائب ضرورت نہیں. فعل ماضی واحد مؤنث غائب. اور زینب غائب کیا ہوگی؟ فاعل. فاعل. فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ جملہ فعلیہ. فعلیہ بن گیا. جملہ فعلیہ. چلیں جی سیما جی آپ کو بہت زور سے آ رہا ہے، آپ کے ساتھ کر دیں. اب آپ ہی کریں گے، کوئی اور نہیں پوچھنا بولے گا. میں آپ سے کہہ رہا ہوں سیما جی زید اور حامد گئے. زید اور حامد گئے. جی زید اور حامد فاعل ہے اور ٹھیک ہے. گئے فعل ہے. ٹھیک ہے بنائیے جملہ. یہ ہوگا ذہب ذہبتا ذہبتا ذہبتا. ذہبتا. ذہبتا کون سا صیغہ ہے؟ مجھے بتائیے اس کا فاعل ظاہر ہے کہ ضمیر ہے؟ یہ ہے ظاہر. ظاہر ہے. آپ نے فعل استعمال کیا ذہبتا. ذہبتا کا کیا مطلب ہے؟ نہیں وہ تو مؤنث کے لیے آ گیا نا. یہ مؤنث کے لیے بھی نہیں ہے. ذہبتا مؤنث کے لیے بھی نہیں ہے. نہیں یہ وہ ہے نا، دو ہے نا. دیکھیں میں نے اسی لیے جب آپ کو ابتدا میں بتا رہا تھا تو آپ لوگ جملہ سننے سے نمبر پہلے 4. جواب دے رہے ہیں. سننے سے پہلے آپ لوگ جواب دینے شروع ہو جاتے ہیں. میں نے اسی لیے کہا تھا یہ فاعل ہے، اس کو بہت توجہ سے سنیں. میں آگے نہیں بڑھوں گا جب تک آپ لوگ ہاں نہیں بولیں. ٹھیک ہے تو میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں اور پھر مجھے جواب دیجیے گا. کوئی بھی فعل بغیر فاعل کے نہیں ہوتا. فاعل حالت رفع میں ہوتا ہے. فاعل ہمیشہ فعل کے بعد آتا ہے. فاعل دو صورتوں میں آ سکتا ہے، یا تو وہ ضمیر کی صورت میں آئے گا یا وہ ظاہر کی صورت میں آئے گا. جب فاعل ظاہر ہوگا تو فعل کا صیغہ نمبر پہلا یا چوتھا صرف استعمال ہوگا، چاہے فاعل واحد ہو، مثنیٰ ہو کہ جمع ہو. اب آپ مجھے بتائیے کیا آئے گا. اب مجھے بتائیے کیا سمجھیے آپ. یہ دو ہے تو ذہبا آئے گا. سیما جی میں نے دوبارہ کہہ رہا ہوں، دوبارہ سنو. فاعل دو صورتوں میں آتا ہے، یا تو فاعل ضمیر ہوتا ہے یا فاعل ظاہر ہوتا ہے. فاعل یا ظاہر ہے نا.
فائل اگر ظاہر ہو, چاہے فائل ایک ہو, دو ہو یا دو سے زیادہ ہو, فعل کا صیغہ نمبر پہلا یا چوتھا آئے گا صرف. اب مجھے بتائیے کون سا صیغہ آئے گا؟ یہ اس میں جیسے پہلے زید اور حامد ہے تو یہ ذاہبت, ایک منٹ کیا آئے گا یہ, سوری میں آپ سے دوبارہ کہہ رہا ہوں, دوبارہ سنیں. آپ سن نہیں رہی, آپ سننے سے پہلے جواب دینے کی کوشش کر رہی. دوبارہ میرا پوائنٹ سنیں اور ریپیٹ کریں جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں. جب فائل ظاہر ہوگا, ریپیٹ کریں میرے ساتھ ساتھ, جب فائل ظاہر ہوگا, ٹھیک ہے, ظاہر کا مطلب تو سمجھتی ہیں نا؟ جی جی ٹھیک ہے. جب فائل ظاہر ہوگا, چاہے فائل واحد ہو, مثنیٰ ہو کہ جمع ہو, یا جمع ہوگا, فعل کا ٹھیک ہے, صیغہ نمبر 1 یا 4 آئے گا, تو صیغہ نمبر 1 کیا بنے گا؟ ذہبا. ذہبا. تو میں نے چاہے کہا تو فائل صحیح آپ کا ذہبا. واحد ہو, مثنیٰ ہو, جمع ہو, اس سے فرق نہیں پڑے گا. اچھا, اس سے فرق نہیں پڑے گا. جب ذہبا, سن لیں میری بات, پھر ریپیٹ آپ کرتے ہیں بیچ میں, اس سے ہوتا کیا ہے, جو ہم بات کر رہے ہوتے ہیں وہ رہ جاتی ہے, آپ کا اسٹیٹمنٹ رہ جاتا ہے. اب غور سے سنیں میری بات. فاعل جب ضمیر ہوتا ہے اس صورت میں فعل کی گردان چلتی ہے. اگر میں آپ سے کہتا نا وہ دونوں گئے, تو آپ کہتے ہیں ذہبا. میں آپ سے کہتا وہ سب گئے, ذہبو. فعل کی گردان کب چلتی ہے؟ جب فاعل ضمیر کی صورت میں ہوتا ہے. فاعل جب ظاہر ہوتا ہے, صیغہ نمبر 1 یا صیغہ نمبر 4 چلتا ہے, چاہے فاعل جو ہے واحد ہو, مثنیٰ ہو کہ جمع ہو. کلیئر ہے اب آپ کو؟ ہاں صحیح ہے, صحیح. کلیئر ہے. اب آپ بتائیے کیا بنے گا؟ ذہبا ذہبا زید و حامد. زبردست. ذہبا زید زید و حامد. و حامد. حامد مجھے بتائیے, مجھے نہیں معلوم ہے, آج آپ پہلی دفعہ کلاس اٹینڈ کیا عربی کی. حامد غیر منصرف ہے. حامد ہی آئے گا. ہاں ہاں, تو مجھے بتائیے نا, حامد کیا غیر منصرف ہے؟ ہاں حامد غیر منصرف ہے. تو مجھے بتائیے حامد غیر منصرف ہے, تو حامد غیر منصرف کی کون سی کیٹیگری میں آتا ہے؟ حامد تو حامد ہی آئے گا نا, کیونکہ یہ منصرف نہیں ہے نا. اگر منصرف نہیں ہے تو آپ کے پاس کی کوئی دلیل ہوگی نا. یہ کسی نبی کا نام ہے؟ نہیں. اچھا, یہ اس نام کے ساتھ الف نون آتا ہے؟ نہیں. اس نام کے ساتھ گولتا آتی ہے؟ نہیں. یہ کسی مونس کا نام ہے؟ نہیں. یہ کسی فرشتے کا نام ہے؟ نہیں. نہیں. یہ کسی شہر ملک کا نام ہے؟ نہیں. تو پھر یہ غیر منصرف کیسے ہو؟ ہاں پہ منصرف ہوا پہ حامد دون آئے گا. صحیح ہے, سوری. دیکھیں, آپ لوگوں سے میں نے کہا تھا اور میں دوبارہ ریکویسٹ کروں گا, جو آپ نے پیچھے پڑھا ہے, اگر اس کو آپ نے پیچھے پڑھ کے گزر جائیں گے تو مشکل ہوگی. اس کو گزرے نہیں, اس کو دیکھیں دوبارہ بار بار. اچھا, حامد دون آئے گا, منصرف ہے یہ, سوری. ہاں, اس کی انالیسس کریں. ذہبا ہے, یہ فعل ماضی ہے. کریں برا, پہلے ماضی آگے فعل ماضی ہے, مثنیٰ ہے, مثنیٰ ہے. اور یہ مثنیٰ ہے, یہ ذہبا دو ہے نا مثنیٰ. یہ. نہیں, ذہبا تو وہ ہے, واحد ہے نا. تو آپ کو ذہبا کی انالیسس کر رہی ہیں نا. او ہاں, سوری, فعل ماضی ہے, واحد ہے, مذکر ہے اور غائب ہے. تو فعل ماضی واحد مذکر غائب. جی. زیدن و حامد. کیا ہے یہ زیدن و حامد؟ فائل ہے نا دونوں. تو منہ سے بتائیں نا, آپ بتائیں گے تو مجھے کیسے پتا چلے گا کیا ہے؟ فائل ہے دونوں. ڈائریکٹ فائل لکھ دوں دونوں کو؟ جی, دونوں کیا اسی طرح سے لکھوں, دونوں کو فائل, دو فائل کر دوں؟ مثنیٰ واحد ہوں گے نا, وہ فائل ہے نا, ظاہر فائل, ماضی فائل. ترکیب کرنے کی کوشش کریں نا. یہ واو کیا ہے؟ واو عطف. عطف ہے. عطف سے پہلے والے حصے کو کیا کہتے ہیں؟
मातूफ क्या मातूफ? अलैहि, मातूफ अतफ से अलैहि पहले के, मातूफ अलैह, सॉरी, और अतफ के बाद वाले को क्या कहते हैं? मातूफ अव्वल, अव्वल क्यों? उसके बाद भी कुछ है? अगर इसके नहीं, बाद हामिद के बाद अगर राशिद भी होता तो मातूफ अव्वल हो जाता, दो ही चीजें हैं ना। हाँ, मातूफ मातूफ, मातूफ अलैह, ये मातूफ अलैहि और मातूफ मिलके क्या बनेंगे? मातूफ मातूफ अलैह और मातूफ मिलके अतफ, क्या बनेंगे? पता नहीं, भूल गई हूँ मैं। नहीं नहीं, सामने गौर करें ना, थोड़ा सा गौर करें, परेशान ना अतफ हो, गौर करें। अतफ मातूफ अलैह और मातूफ मिलके अतफ, क्या बनेंगे? मैं पता नहीं, भूल गई हूँ। नहीं फाइल बोलिएगा, है। थोड़ा सा गौर करें, क्या बनेंगे? ये फेल है, फेल का कोई भी फेल बगैर फाइल के हो सकता है? नहीं, तो ये क्या है? ये दोनों क्या थे, जैद और हामिद? जुमला फेलिया बनेगी। नहीं नहीं, जैद और हामिद क्या थे इस जुमले में? फाइल, तो फाइल है ना, तो उसमें परेशानी क्यों हो रही है आपको? उसमें परेशानी क्यों हो रही है आपको? मातूफ अलैह और परेशान- मातूफ मिलके फाइल। देखिए, मातूफ का तो कानून आपको पता है ना, जब अतफ आता है तो उसका पिछले वाला हिस्सा मातूफ अलैह बनता है और अगला वाला मातूफ बनता है। अब चाहे वो मातूफ एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, सब मिलके फिर एक चीज बनती है, चाहे वो फाइल हो, चाहे वो मफूल हो, चाहे वो मुब्तदा हो, चाहे वो खबर हो। ये सारी चीजें तो आप जुमला इस्मिया में कर चुके हैं, तो कोई नई चीज नहीं थी आपके सामने। ये जो चीज आपने की थी मातूफ अलैह और मातूफ, ये तो आप जुमला इस्मिया में कर चुके हैं, कोई नई चीज नहीं थी आपके सामने। ठीक है, क्लियर है कि नहीं है? मेरी बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप जो है ना कोशिश किया करें, ये आप, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है ये कि कोशिश ये क्या करें कि जब कोई चीज कही जाए ना, उसको सुनने की कोशिश करें। आप उसी वक्त उसका जवाब देने की कोशिश कर रहे होगी, कोई जरूरत नहीं है। आप देखिए सोबिया जी कितनी माशाल्लाह इस मामले में अपना अक्लमंदी का मुजाहरा करती है, खामोश रहती है आखिर तक, बोलो ही नहीं, सुनते रहो, जब पूछा जाएगा तब देखी जाएगी। तो सुना करें, गौर से सुने, थोड़ा तवज्जो दें, बहुत आसान है, कुछ भी नहीं है। लेकिन अगर आप ओवर स्टेप कर जाती हैं, ओवर स्टेप ना करें, नो बॉल हो जाएगी। आप देखें, आपने गेंद की, सामने वाला बैट्समैन बोल्ड हो गया, लेकिन ओवर स्टेप होता है तो एम्पायर क्या करता है? एम्पायर क्या कहता है? नो बॉल, नो बॉल कर दे, और नो बॉल जब करता है तो फिर वो आउट होता है कि नहीं होता? फिर आउट होता है, अगला आउट नहीं होता ना, बल्कि आउट भी नहीं, नहीं वो होता, और एम्पायर जो है ना फ्री हिट भी देता है और साथ में एक एक्स्ट्रा रन भी देता है, ऐसे ही है ना? यस, तो ओवर स्टेप ना करें। आप मेहनत कर रही हैं माशाल्लाह इतनी अच्छी, तो आप उस मेहनत के लिए बेहतर है कि अपनी जगह पर रुक जाएं, थोड़ी सी तवज्जो दें, थोड़ा सा तहम्मुल दिखाएं, कोई जल्दबाजी की जरूरत नहीं है। हमने यहाँ कोई सर्टिफिकेट नहीं बांटना, किसी को कोई वो नहीं मिलेगा। हर आदमी मेरी नजर में बेहतरीन है, हर आदमी, हर जो शख्स भी इस क्लास को अटेंड करता है वो मेरे लिए सबसे बेस्ट स्टूडेंट है। तो आपको ओवर स्टेप ना करें, थोड़ी सी तवज्जो दें, आसानी के साथ बहुत तरीके से होगा। जी चले, मैं आपके साथ एक और करता हूँ, मैं कहता हूँ, चले आप ही से करता हूँ, मैं कहता हूँ ज़ैनब और मरियम गए। जी कीजिए, ज़ैनब और गई। जी गई, अब ये होगा ज़ैनब और मरियम फाइल है और गए फेल है। ठीक है, बनाइए। ठीक है ना, तो ये होगा ज़हाबत, ज़हाबत, जबरदस्त, ज़हाबत मरियमु व ज़ैनबु, जबरदस्त, ज़हाबत ज़ैनबु व मरियम। अब ज़हाबत आपने क्यों किया? क्योंकि ये मुअन्नस है, मुअन्नस है, इसलिए आपने किया। नंबर 4। हाँ, दो थे, लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ता, फाइल एक हो, दो हो, दो से ज्यादा हो,
अगर फाइल जाहिर है सीगा नंबर पहला या सीगा नंबर और चौथा नंबर सीगा चौथा नंबर शुरू पहला कब आएगा? जब मुज़क्कर होगा। सीगा जी नंबर चौथा कब आएगा? जब मुअन्नस होगा। मुअन्नस हो एनालिसिस करें, क्या एनालिसिस करेंगी ज़हाबत की? फेल माजी जी वाहिद वाहिद मुअन्नस और मुअन्नस गायब गायब। ज़ैनबों को क्या कहेंगी आप? वो मातुफ मातुफ अलैह। मातुफ अलैह सॉरी वाव को क्या कहेंगी? अतफ अतफ। मरियमों को मातुफ। मातुफ अलैह और मातुफ मातुफ मिलके फाइल हो जाएंगे ज़ा। फाइल हो गया ठीक ठीक है जी, बहुत अच्छे, जी जबरदस्त। चले जी, निगत जी आप आइए। मैं आपसे कहता हूँ, सर पहले आप पानी पी लीजिए। क्यों? आप पी लीजिए, सर हम भी तो ऐसे ही हैं। कोई बात नहीं। अल्लाह ने, मैं ज्यादा बुरी हूँ मैं आप लोगों से ज्यादा बुरी कोई हूँ। बुरा नहीं है। देखिए आप लोग अपने आप को जो है ना बिला वजह अंडर एस्टिमेट ना करें। आप लोग सब अपनी जगह पे माशाल्लाह। सबसे बड़ी बात ये कि अपना वक्त निकालते हैं, अपने घर बार को, अपनी चीजों को छोड़ के वक्त निकालते हैं, तो आप लोग सब मेरे लिए बहुत मोहतरम है और मेरे लिए बड़ी अहमियत के हामिल। ठीक है जी। अल्लाह ने मदद की जी। निगत जी, अल्लाह ने मदद की। मदद के लिए जो मादा इस्तेमाल होता है वो होता है नून, स्वाद और रा, डाई नंबर 1 जी। अल्लाह ने मदद की। तो नसरा नसरा और अल्लाहू अल्लाहू मिला के पढ़ेंगे तो होगा नसरल्लाहु। नसरल्लाहु। एनालिसिस करें इसकी। नसरा फिल माजी वाहिद मुज़क्कर गायब। गायब। और अल्लाहू अल्लाहु फाइल। फाइल। फेल अपने फाइल से मिलकर जुमला फेलिया। आपने देखा हर जगह पे फाइल हमेशा फेल के बाद ही आ रहा है, कभी भी फाइल फेल से पहले नहीं आएगा। फाइल अगर फेल से पहले आएगा तो फिर वो जुमला फेलिया नहीं कहलाएगा, हमेशा फाइल फेल के बाद आएगा। चले जी, आपसे मैं एक और करता हूं, आप ही करेंगी। 2 और करने हैं आपने। मैं आपसे कहता हूं, मुसलमानों ने सब्र किया। मुसलमानों ने सब्र किया। अच्छा, अब थोड़ा सा इसमें हम ये देख लें कि मुसलमानों जो है वो जमा है, ठीक है। तो ये सबर का हो जाएगा सबरा। मुसलमानों जमा का सीगा है तो इसमें ना आएगा सबर ना। सबर ना। मुझे बताइए, एक मिनट होल्ड कीजिए, होल्ड कीजिए। मुसलमानों ने सबर किया, मुझे बताएं इस जुमले के अंदर फाइल जाहिर है कि ज़मीर है? तो जाहिर है मुसलमान। जब जाहिर है सबर मुसलमान, तो ज़मीर क्यों लाएंगे आप? ना, सबर अच्छा, ना आपने क्यों किया? सही गलत हो गया। कीजिए सही। मुसलमान का वाहिद होता है मुस्लिमुन। नहीं लिमूना ये जमा होता है। आप बनाइए ना, पहले फेल लाए ना। आप पहले फाइल को क्यों ला रही हैं? जुमला फेल। फेलिया में पहले फेल आएगा ना। अच्छा, तो फेल जो है वो है सबर। सबर लिखूं? सबरा उसने सबर। अरबी सबर बनाए ना, अरबी बना रही है आप, मुझसे उर्दू थोड़ी काम कर रहा। सबर, वो हो गया। ठीक है अब हमें फाइल लाना है, फाइल जो है वो है जमा। जी। तो ये हालत रफा में होगा तो ये होगा मुस्लिमूना। मुस्लिमोन। सबरा मुस्लिमूना। मुझे बताइए मुस्लिमोना का क्या मतलब है? जब जमा बनाते हैं हालत रफा की। जमा माँ की बातें नहीं कर रहा, भूल जाए थोड़ी देर के लिए। जमा हाजिर सबको भूल जाए। ठीक है। मुस्लिमोना का क्या मतलब है? मुसलमान
मुसलमान। अच्छा जी, मुझे बताइए, कुछ मुसलमान, मुझे बताइए कुतुबुन का क्या मतलब है? कुतुबुन एक किताब, जी, कुतुबुन का क्या मतलब है? एक किताब, कुतुबुन आपको वाहिद लग रहा है? कुतुबुन नहीं, नहीं, ये तो जमा सर। जमा मुकस्सर। हाँ एक मिनट से जाओ, निगत जी बताइए कुतुबुन का क्या मतलब है? जी, यानी कि जमा हो गया, मतलब बताइए, जमा तो समझ गया मैं, मतलब बताइए। बहुत सारी किताबें। बहुत सारी किताब। और इसका क्या मतलब हुआ? अल कुतुब, एक खास किताब, एक खास किताब। कुतुबुन जमा कह रही है, अल कुतुब एक किताब, नहीं खास किताब, खास खास किताब, सॉरी, किताबें। खास किताबें। खास किताबें। मुझे बताइए, नकरा इस्म जब होता है तो नकरा इस्म में किस चीज का मफहूम आता है? नकरा इसम यानी उसमें ज्यादा वुसअत होती है, बहुत। नकरा वुसअत की बात नहीं कर रहा, नकरा इस्म के अंदर मफहूम क्या लाते हैं हम? आम, एक कोई या कुछ, एक कोई या कुछ, एक कोई कुछ। तो मुझे बताएं, मुस्लिम होना का क्या तर्जुमा होना चाहिए? मुस्लिमूना, मुझे बताएं, मुस्लिम बहुत होना सारे नकरा है, मुस्लिम। नकरा है कि मारफा है? ये नकरा है। तो क्या तर्जुमा होगा मुस्लिम होना का? कुछ मुसलमान, मैंने आपसे कहा है कुछ मुसलमानों में, नहीं बहुत सारे मुसलमान, मैंने बहुत बहुत सारे सारे भी नहीं कहा, मैंने कहा मुसलमानों में। तो फिर मैंने अल आपसे मुसलमान, जी अल मुसलमान, अल देखिए, मुस्लिम। बात सारी क्या है कि आप आगे जाते रहें और पीछे वालों को बोलते रहें तो काम नहीं चलेगा। सही कह, आप सिर्फ बेसिक चीज को रट रहे हैं कि जी मुसलमान है तो बस मुसलमान करो। ये मुसलमान बतौर नकरा है या मारफा है? सही, ठीक सर, ठीक। क्या बनेगा ये? सबरा अल मुस्लिमूना, सबरा अल मुस्लिमूना, सबरा अल मुस्लिमूना, मुसलमानों ने सबर किया। अगर मैं आपसे कहता ना कुछ मुसलमानों ने सबर किया, फिर आप बनाते सबरा मुस्लिमूना, सही, तो फिर आप कहते हैं कुछ मुसलमान। ये जो तर्जुमे में कुछ कभी कोई आता है, ये अलर्ट अप नहीं है, आपकी मर्जी है तो आपने तर्जुमा कर दिया, मेरी मर्जी है तो मैंने कर दिया, ऐसे नहीं है। ये अल्फाज बताते हैं, ये चीज आपको बताती है। ठीक है जी। एक आपसे और करता हूं, मैं आपसे कहता हूं उन दोनों ने सबर किया, उन दोनों ने सबर किया। अब उन दोनों मुसन्ना है और इसमें ज़मीर है। जी बोले। इसमें जाहिर नहीं है, इसमें ज़मीर है और ये मुसन्ना है। उसको छोड़ दें। अच्छा, फाइल क्या है मुझे बताएं, जाहिर है कि जमीर है? ज़मीर जब फाइल जमीर होता है तो फिर हम क्या करते हैं, फेल की गर्दान को चलाते हैं, करते और हैं। गर्दान के 14 सीगों में से कोई एक मतलूबा सीगा आपका जुमला बनेगा। सही। उन दोनों ने सबर किया। अब उन दोनों ने कौन सा सीगा है ये मुसन्ना था। मुसलमान, कौन सा मुसन्ना? मुसलमान। हाँ, कौन सा मुसन्ना? ये है गायब। गायब। अब वो इन दोनों अब बना ले, क्या बनेगा? अब बनेगा सबरा, रा। सबर। हाँ, that's it. सबर। हाँ, याद रख लीजिएगा, फेल कोई भी फेल बगैर फाइल के नहीं होगा, सही, कोई भी फेल बगैर फाइल के नहीं होगा। फाइल अगर जमीर होगा, फेल की गर्दान चलेगी, और गर्दान के जितने मतलूबा सीगे होंगे उसमें से कोई एक सीगा आपका मतलूबा जुमला फेलिया होगा। ठीक। और अगर फाइल अगर आपका जाहिर होगा, फाइल अगर आपका जाहिर होगा, तो चाहे फेल आपका
فائل آپ کا واحد ہو, مثنا ہو, جمع ہو, کیا ہوگا؟ فعل کا صیغہ نمبر پہلا یا چوتھا چلے گا, اس کے علاوہ کوئی نہیں چلے گا. ٹھیک ہے جی. سمیرہ جی, لڑکیاں کامیاب ہوئیں, لڑکیاں کامیاب ہوئیں. کامیاب کے لیے جو مادہ استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے نون, جیم اور ہا. ڈائی نمبر 1, لڑکیاں کامیاب ہوئیں. سر کامیاب ہوئی فیل ہو گیا, لڑکیاں یہ ہو گیا ہے فائل. ٹھیک ہے, بنائیے. نجاحت, نجاحت, لڑکیاں ہوگی بنتانی. سر کیا ہو بن بنات, بنات, بنات کیا بنے گا؟ نجاحت البنات. البنات. بنانے کی کیا بات؟ اگر میں آپ سے کہتا کچھ لڑکیاں کامیاب ہوئی تو کیا کرتی ہیں آپ؟ نجاحت بنات, بنات, بنا تون, بنا بناتن, تن, بناتن. نجاحت بناتن, نجاحت بناتن. میں آپ سے کہتا ہوں دو مسلمانوں نے صبر کیا. دو مسلمانوں نے صبر کیا. صبرا مسلمانی, المسلمانی, المسلمانی. اگر میں آپ سے کہتا کوئی دو مسلمانوں نے صبر کیا تو آپ کہتی ہیں صبرا مسلمانی. دیکھیں یہ ذہن میں رکھیں اچھی طرح سے, یہ جو ٹرانسلیشن ہم کرتے ہیں یہ ان چیزوں کو بہت اچھی طرح رکھیں. یہ یاد رکھیے یہ الٹ اپ نہیں ہے. یہ جو آپ ترجمے کے اندر کوئی کچھ ایک کا جو مفہوم لاتے یہ الٹ اپ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس چیز کو ذہن میں رکھیں. صوبیہ جی کیا ناراض ہیں؟ پڑھائی نہیں کرنی آج آپ نے؟ نہیں سن, آپ سب سے نام لے کے پوچھ رہے تھے. کیا آپ سے اور ویسے بھی آپ ڈانٹ رہے تھے کہ بیچ میں نہیں بولا کر. ٹھیک ہے جی. وہ بس دونوں اس میں داخل ضمیر اور ظاہر پتہ کیسے چلے گا؟ مطلب رات بھر کہانی کی, صبح اٹھ کے پوچھ رہی ہیں آپ. نہیں مطلب کہ دونوں جملے تو ایک ہی ہے نا, دونوں جملے تو ایک ہی ہے نا. مسلمانوں نے صبر کیا اور ان دونوں نے صبر کیا. ان دونوں میں مجھے بتائیں فائل آپ کو سمجھ میں آیا کہیں؟ ان دونوں ہے نا فائل. ان دونوں کون ہے؟ ان دونوں نے صبر کیا, ان دونوں نے. تو ان دونوں کون ہے؟ پتہ نہیں, ظاہر نہیں ہے نا, فائل ظاہر نہیں ہے نا, چھپا ہوا ہے نا. اچھا ان دونوں, صحیح ہے, ہاں صحیح ہے. لیکن جب میں آپ سے کہتا ہوں مسلمانوں تو آپ کو آئیڈینٹیفائی ہو گیا نا کہ کس نے صبر کیا. ان دونوں نے صبر کیا, اس میں تو مسلمان بھی ہو سکتا ہے, کافر بھی ہو سکتا ہے, ہندو بھی ہو سکتا ہے, پارسی بھی ہو سکتا ہے, ہر نسل کا ہو سکتا ہے نا. ان دونوں نے صبر کیا, کتے بھی تو ہو سکتے ہیں. تو ہنس نہیں آپ, کتا صبر نہیں کرتا کیا؟ پتا نہیں کرتا. دو کتے بھی تو ہو سکتے ہیں, ان دونوں کتوں نے صبر کیا. نہیں میں ذرا کنفیوز ہو گئی تھی. صحیح ہے. اب میں آپ کی کنفیوژن کی بہت قدر کرتا ہوں جی. وہ دونوں داخل ہوئے. صوبیہ جی, دونوں داخل ہوئے. داخل دخلا ہوگا, میں سے پوچھ رہی ہوں, مطلب اس کا مادہ وہی ہے داخل. مادہ دال خالام ہے نا, ٹھیک ہے. بس وہ دونوں داخل ہوئے تو بس دخلا, وہ سب داخل ہوئے. دخلو. اچھا میں اب آپ کو ایک چھوٹی سی چیز اور بتانا چاہتا ہوں, یہاں تک تو کلیئر ہے نا؟ کوئی سوال ہے, کوئی اشکال ہے تو مجھے بتائیے. کوئی سوال کوئی اشکال ہے تو بتائیے فٹافٹ, پھر نہ کہنا خبر نہ تھی. اچھا دیکھیے میں آپ کو چھوٹی سی چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, بہت ہی چھوٹی سی چیز, بہت سی سمپل ہے اور صرف آپ کو سمجھانے کے لیے. ٹھیک ہے جی, بہت ہی چھوٹی سی چیز ہے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے.
میں آپ سے کہتا ہوں اور غور سے سنیے گا, ٹھیک ہے جی, میں آپ سے کہتا ہوں صوبیہ جی, جی ایک معلم داخل ہوا, ایک معلم داخل ہوا, ایک معلم داخل ہوا, دخل معلم داخل معلم, معلم ترجمہ آپ نے کیا کیا, ایک معلم داخل ہوا. میں آپ سے کہتا ہوں معلم داخل ہوا تو آپ کیا کرتی؟ دخل المعلم دخل المعلم, ٹھیک ہے. معلم میں آپ سے کہتا ہوں ایک معلمہ داخل ہوئی, ایک معلمہ داخل ہوئی, دخلت معلمۃ دخلت معلمۃ میں آپ سے کہتا ہوں معلمہ داخل ہوئی, دخلت المعلمۃ عربی زبان کی خاصیت کیا ہے؟ عربی زبان کی خاصیت کیا ہے؟ جی صوبیہ جی کی ہو گیا؟ پڑھنے مطلب مجھے سوال نہیں سمجھ آ رہا کہ پڑھنے میں روانی آنی چاہیے, یہ مطلب آپ کہنا روانی چاہ ہے رہے نا, عربی زبان کی خوبصورتی کیا ہے, ہیں؟ خاصیت کیا روانی ہے؟ روانی, کوئی روانی چیز کی بات بھاری کر نہیں رہے کرتا, کوئی چیز بھاری نہیں کرتا. ہیں. ہاں اسی لیے آپ بالکل دیکھیں کہ جب یا متکلم کے ساتھ زیر آ جاتی ہے, یا متکلم کو پڑھ نہیں سکتے تو زیر لے آتے ہیں. یہ تو پڑھنے میں بھی نہیں آتا, جی کتابو یہ پڑھنے میں نہیں آتا, کتابی ہو جاتا. کتابی اسی کر طرح دیتے سے ہیں. کچھ جگہوں پہ آپ کو نون بقایا لے آتے ہیں, ہے نا, ایسی ہے نا. جی عربی بالکل زبان کا خاصہ یہ ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں حرف جارہ جب آپ استعمال کرتے تھے, حرف جارہ جب آپ من آپ استعمال کرتے اور ساتھ میں اس کو اگر ایسے اسم سے ملاتے ہیں جو کہ معرفہ ہوتا ہے, تو پھر من کے اوپر آپ کیا کرتے ہیں, نون کے اوپر فتح لگا دیتے ہیں نا. پتہ لگاتے تھے. المومنین نہیں پڑھتے, کیا پڑھتے ہیں, من المومنین پڑھتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے نا, ایسے جی ہی ہے. بالکل تو آپ مجھے پڑھائیں دخلت معلمۃ تو پڑھنے میں آتا ہے, دخلت المعلمۃ مشکل ہو جاتی ہے نا. جی دخلت المعلمۃ بریک آ جاتا ہے. تو پھر کیا کرتے ہیں, یاد رکھیے گا, یہ صرف اور صرف خاص ہے واحد مؤنث غائب کے صیغے کے ساتھ. واحد اچھا مؤنث, ایک بات تو یاد رکھ لیجیے گا, ٹھیک ہے جی, واحد مؤنث غائب کے صیغے کے ساتھ ہے کہ جب یہ الف لام کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے, پڑھنے میں نہیں آتا, تو پھر کیا کرتے ہیں, عارضی کسرہ لگا دیتے ہیں, عارضی کسرہ لگا کسرہ. دیتے ہیں. جب آپ اس میں عارضی کسرہ لگا دیتے ہیں تو یہ فعل دخلت ہی ہے, ٹھیک ہے. لیکن آپ اس کو پڑھتے کیسے ہیں, دخلت المعلمۃ. پڑھنے میں آسانی ہو گئی نا, پڑھنے صحیح. میں آسانی ہوگی نا, دخلت معلم المعلمۃ. پہلے آپ پڑھتے تھے دخلت المعلمۃ, دخلت المعلمۃ. کلاس کافی ہے آج کے لیے, چیزیں تو اس میں کچھ اور تھیں فائل کے حوالے سے, لیکن بھاری ہو جائیں گی, تو اس کو آج ہم یہاں چھوڑ دیتے ہیں, اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ چیزیں کریں گے. اور ہم اگر غائب مؤنث کا صیغہ آتا ہے تو عارضی کسرہ لگا دیتے ہیں نا. کب جب یہ حرف جارہ نہیں, واحد مؤنث غائب کا صیغہ آتا ہے نا, یہ جب دخلتی آیا تو دخلت معلمۃ آیا, ہاں, تو ہم نے عارضی کسرہ کیوں لگایا, اس لیے کہ اس کو پڑھنے میں ایزی ہو جائے گا, لگائیں گے ہاں, تو تو پڑھنے یہاں کیوں نہیں لگایا اوپر آپ نے, یہاں بھی تو دخلت تھا. اچھا
नहीं सवाल किया तो कंप्लीट करें ना। ये मिस हो गया था, लाइन जरा वो हो गई थी। अच्छा मैं बता देता हूँ, क्योंकि जब भी वाहिद मुअन्नस का सीगा आता है और उसके आगे अगर आपको फाइल उसका मारफा हालत, मारफा है ना, अलिफ लाम है ना, जी मारफा है ना, तो पढ़ने में नहीं आता सही, पढ़ नहीं सकते, तो ऐसी सूरत में आप आरजी कसरा लगाते। आपने इसको हरफ जारा के साथ कैसे जोड़ दिया? हरफ जारा की तो एग्जांपल दी थी मैंने आपको कि हरफ जारा में हाँ नहीं हरफ जारा नहीं, मेरा जरा लाइन वो हो गई थी। तो करते क्या है कि इस पे आरजी कसरा डाल देते ताकि पढ़ने में आसानी हो। दखलत अल मुअल्लिमत ये है, ये दखलत अल मुअल्लिमत, लेकिन ये ता के नीचे जेर डाल के आप उसको आरजी कसरा डाल दें ताकि मिला के पढ़ सकें, पढ़ने के लिए आसानी के लिए। ये सारे ये जनरल रूल होगा जितना भी यानी हमारे पास वाहिद मुअन्नस का सीगे के बाद जो है वो मारफा इसम आएगा, तो जैसे हमने इससे पहले पढ़ा था ज़हाबत अल बनातु, तो वो हम उसको भी सॉरी हाँ सबका यही हो जाएगा ऐसे ही। लेकिन मारफा इसम की बात हो रही है, ठीक है। मुझे एक बात बताएं, अगर इसके आगे होता दखलत ज़ैनब तो क्या करते? मारफा इसम नहीं, अलिफ लाम। मारफा इसम लाएंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। मसला अलिफ लाम की बात करें ना, अलिफ लाम देखिए, मैं आपको यही समझाने की कोशिश करता हूँ कि जब मैं कोई चीज आपसे कहता हूँ तो थोड़ा सा खामोश, थोड़ा सा पीसफुली सुनेंगे ना, चीज आपकी आसान हो जाएगी। मारफा इसम किया तो फंस गई। मैंने आपसे कहा मरियम दाखिल हुई, क्या करेंगी? बनाए बनाए जरा, मरियम दाखिल हुई बनाए। दखलत मरियम, तो मुझे बताएं कोई प्रॉब्लम हुई आपको इसमें? नहीं हुई। तो क्या इसमें भी आप आरजी कसरा लगाएंगे? नहीं वो तो और कसरा जब लगेगा तो कहीं मिलेगा ना, मिलेगा किसके साथ हो जी। आरजी कसरा कब लगाएंगे? जब इस मुअन्नस सीगा के बाद आपको अलिफ लाम मिले। अलिफ लाम शर्त है, मारफा शर्त नहीं है। मारफा शर्त नहीं है, इसमें अलम तो मारफा होता है ना। जी बिल्कुल, फिर मारफा शर्त है। सही है। बस मैं यही पूछना चाह रही थी कि ये एक जनरल रूल होगा, जितनी बार भी हमारे पास आगे अल आएगा, अलिफ लाम आएगा, तो फिर हम इसमें जो आरजी कसरा वजह मैंने आपको बताया, देखिए रूल नहीं है कोई, है ये दखलती, दखलती नहीं है, याद रखिएगा कि आप उसकी स्विफ्टनेस के लिए पढ़ रही हैं, इसकी सॉफ्टनेस के लिए बनाती हैं, ठीक है जी। जैसे वो था लड़कियां कामयाब हुई तो उसमें नजहत दिल बनातू हो जाएगा ना। हाँ, लेकिन अगर होता कुछ लड़कियां कामयाब हुई तो क्या बनाती? नजहत बनातुन तो वहां आपको जरूरत ही नहीं थी, नहीं, सीधा सीधा बच जाता नजहत बना। ठीक है, अगर अल आ गया तो फिर जेल लगा। अलिफ लाम जब आ जाएगा तो आपको आरजी कसरा। ठीक है जी, क्लियर है। मैं दोबारा एक दफा रिपीट करता हूँ, जुमला फेलिया के दो अज्जा होते हैं, फेल और फाइल। कोई भी फेल बगैर फाइल के नहीं होता, कोई भी फेल बगैर फाइल के नहीं होता। फाइल हमेशा फेल के बाद आता है, फाइल हालत रफा में होता है, और फाइल दो सूरतों में आ सकता है, या तो वो ज़मीर होगा या वो जाहिर होगा। फाइल अगर ज़मीर होगा फेल की गर्दान चलेगी, और गर्दान के जो 14 सीगे हैं उसमें से कोई एक सीगा आपका मतलूबा जुमला फेलिया होगा। अगर फाइल जाहिर होगा, चाहे फाइल वाहिद हो, मुसन्ना हो कि जमा हो, फेल हमेशा पहला या चौथा सीगा आएगा, यानी वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा आएगा अगर फाइल मुज़क्कर हो, वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा आएगा अगर मुअन्नस हो, ठीक है। चाहे फाइल आपको कुछ भी हो, और फाइल अगर मिक्स जेंडर होगा तो कौन सा फेल आएगा? मेल वाला डोमिनेट। हाँ, वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है। गायब। इन पॉइंट को आप नोट करें, बाकी सिंपल है। अब इसी के अंदर बहुत सारी चीजें आएंगी, फाइल से रिलेटेड कुछ और बात हम अगली क्लास में करेंगे, ठीक है। और अगली क्लास में अगर मौका मिला तो उसके साथ एक एडिशनल चीज भी करेंगे, अगर मौका मिला नहीं तो हम अभी इसको करेंगे। हमारी मैक्सिमम हम अपनी एक्सरसाइज, मैक्सिमम टाइम हम फेल माजी पे लगाएंगे। मैं आपको दोबारा कह रहा हूँ, फेल मुदारे के अंदर सिर्फ फेल चेंज होगा, बाकी तमाम चीजें जुमला फेलियर की उसी तरह से रहेगी। मैं आपको कोई चीज नहीं कराऊंगा, हो सकता है कोई एक्सरसाइज भी नहीं कराऊंगा आपको। जितनी एक्सरसाइज होंगी वो सारी इसमें होंगी,
اس کے بعد جیسے ہی مدارے پہ جائیں گے میں ڈائریکٹ آپ کے ساتھ قرآن کے ساتھ چلوں گا. قرآن کے ساتھ تو اس میں بھی چلیں گے. قرآن کی میں نے بہت ساری آیتیں آپ کو بھیجی تھی جملہ اسمیہ سے ریلیٹڈ. امید ہے آپ سب لوگوں نے کی ہوں گی. وہ کوشش جاری ہے ابھی تک. کوشش جاری ہے. جی سر. چلیں اچھی بات ہے, کوشش جاری ہونی چاہیے. بات کوشش 80 تھے. دیکھیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ سے آپ کی کوشش کے بارے میں سوال پوچھنا ہے. یاد رکھیے گا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کبھی بھی ریزلٹس کے اوپر نہیں جاتا, صرف اور صرف کوشش پہ جاتا. آپ یہ میں نے کروا بتایا تھا کہ اگر ریزلٹ پہ جاتا تو سب سے زیادہ نقصان میں کون رہتا؟